बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो में खुश आमदीद। आज 24 नवंबर 2024 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद का किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट वक्त की पाबंदी में फिर सरे फहरिस्त। सऊदी हुकूमत रियाद का किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट अक्टूबर 2024 के लिए सऊदी एयरपोर्ट्स में सर फहरिस्त रहा है, जिसने 82% पाबंदी की शरह हासिल की है। महकमा शहरी हवाबाजी ने एयरपोर्ट्स को 5 कैटेगरी में तकसीम किया। पहली कैटेगरी में उन इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को शामिल किया गया जहां सालाना 15 मिलियन से ज़्यादा लोग सफ़र करते हैं। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने पहली कैटेगरी में नुमाया पोजीशन हासिल की, जबकि उसी कैटेगरी में जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने 64% पाबंदी की शरह हासिल की है। GACA ने सऊदी अरब के इंटरनेशनल और डोमेस्टिक एयरपोर्ट की कारकर्दगी की रिपोर्ट जारी की है। एयरपोर्ट की कारकर्दगी जांचने के लिए 11 मेयार मुकर्रर किए गए हैं। जुड़े हुए बच्चों को अलग करने के प्रोग्राम के 30 साल रियाद में आलमी कॉन्फ्रेंस आज होगी। सऊदी शाह सलमान इमदादी और फलाही मरकज़ के निगरान आला और ऐवान शाही के मशीर डॉक्टर अब्दुल्ला अल रबिया ने कहा कि खादम हरमैन शरफैन की ज़ेर सरपरस्ती में इतवार 24 नवंबर को आज जो 2 रोज़ा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द की जाएगी। SP के मुताबिक मुकामी और बैनुल अक़वामी मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए उनका कहना था कि सियामी बच्चों को अलहदा करने के सऊदी अरब के प्रोग्राम को शुरू किए हुए 30 साल मुकम्मल हो जाने पर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द की जा रही है। उन्होंने मज़ीद बताया कि 1990 में पहले केस से इस प्रोग्राम का आगाज़ हुआ था, जिसके बाद सऊदी अरब की क़यादत ने इस जानब ख़ुसूसी तवज्जो दी और आहिस्ता आहिस्ता ये प्रोग्राम वसअत इख्तियार करता गया। अब आलमी सतह पर इंसानियत की अजीम खिदमत अंजाम दी जा रही है। इंडियन तारिक पर छुरी से हमला करके लूटने वाला शख्स गिरफ्तार कर लिया गया। रियाद पुलिस ने कहा कि इंडियन तारक वतन पर छुरी से हमला करके लूटने वाला गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार शुदा हमलावर शख्स पाकिस्तानी तारक वतन है। गिरफ्तार शुदा शख्स ने इंडियन तारक वतन पर हमला करके उसे रकम चोरी की और मौके से फरार हो गया था। पुलिस ने रिकॉर्ड वक्त में उसका सुराग लगाकर उसे गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने कहा मज़कूरा शख्स से तफ्तीश जारी है और ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद उसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया जाएगा। सहराई बिल्ली मासूम नजर आने वाला महारत से शिकार करने वाला नन्हा दरिंदा। चंद दिन पहले सऊदी अरब के सहराई इलाके नफूद अल अरीक में सहराई बिल्ली की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ, जो जंगली हयात की अफजाइश के लिए की जाने वाली कोशिशों की कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि सहराई बिल्ली के बारे में हम क्या जानते हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक बज़ाहिर मासूम नजर आने वाली ये छोटी सी बिल्ली दर हकीकत एक नन्हा दरिंदा है। शक्ल सूरत से आम बिल्ली है, बल्कि आम बिल्ली से किसी तरह मुख्तलिफ नहीं है। सिर्फ हुजम में छोटी है, मगर सहरा में रहने की वजह से इसमें भूख और बर्दाश्त जो प्यास है वो करने की बड़ी सलाहियत है। सहराई बिल्ली गोश्तखोर है और इंसान से मानूस नहीं होती, बल्कि इंसान को दुश्मन समझती है। सहरा इसका असल मस्कन है और पहाड़ों और गारों में भी रहना पसंद करती है। इंतहाई मुश्किल मौसम के अलावा नहायत गर्मी भी बर्दाश्त कर सकती है। सहराई बिल्ली गर्म मौसम में दिन भर बिल में छुपी रहती है और शिकार के लिए रात को निकलती है। चूहे, छिपकली, सांप, गो और इस तरह के अपने से छोटे जानवरों का शिकार इंतहाई महारत से करती है। घुप अंधेरे में भी ये वाज़ेह देख सकती है और पानी के बगैर तवील अरसा जिंदा गुजार सकती है। इंसानों के अलावा उकाब, उल्लू और लगड़ भगड़ इसके दुश्मन हैं जो इसका शिकार करते हैं, मगर आमतौर पर वो अपने दुश्मन से फरार होने में कामयाब हो जाती है। हज 2025 पाकिस्तानी हाजियों की सहूलत के लिए एप्लीकेशन लॉन्च करने का ऐलान। पाकिस्तान की मजहबी अमूर की वजारत ने हज के लिए खसूसी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च करने का ऐलान किया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक इतवार को मजहबी अमूर की जानब से बताया गया कि पाक हज 2025 नामी जो एप्लीकेशन है वो हज्जाज की सहूलत और मालूमात की फराहमी और रहनुमाई के लिए शुरू की जा रही है। आने वाले हज सीज़न के हवाले से सऊदी अरब ने पाकिस्तान को 1,79,210 ज़ायरीन का कोटा दिया है। पीर के दिन से पाकिस्तान के 15 नामजद बैंकों ने हज के ख्वाहिशमंदों से दरख्वास्तें वसूल करने का सिलसिला शुरू कर दिया है।
وزارت مذہبی امور کی جانب سے جاری ہونے والے بیان میں اپلیکیشن کے حوالے سے بتایا گیا کہ پچھلے سال بھی حاجیوں نے اس اپلیکیشن کو استعمال کیا، جس سے ان کو حج کے حوالے سے اہم معلومات ملی۔ وہ اینڈرائیڈ اور آئی فون دونوں پر استعمال کر سکتے ہیں۔ بیان کے مطابق وزارت مذہبی امور نے حاجیوں کی رہنمائی اور سہولت کے لیے پاک حج ایپ لانچ کی ہے۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ اس اپلیکیشن کی بدولت حاجیوں کو حج کے بارے میں معلومات ملتی رہیں گی۔ زائرین اس پر اپنی حج کی تربیت کے شیڈول، تاریخ، وقت اور مقامات کے حوالے سے آگاہی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس پر روانگی اور واپسی کی پرواز، ٹکٹ، تاریخ، وقت اور شہروں کے بارے میں معلومات دستیاب ہوں گی۔ وزارت مذہبی امور کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ اپلیکیشن مکہ اور مدینہ کے مختلف مقامات اور نقشے کی مدد سے وہاں تک جانے والے راستوں کے بارے میں بھی معلومات فراہم کرتی ہے۔ 2 دن کے لیے گاڑیوں کی اسپیشل نمبر پلیٹس کی نیلامی۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے کہا کہ آج اتوار اور کل پیر کو گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی اسپیشل نمبر پلیٹس کی نیلامی ہو رہی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ نے کہا کہ نیلامی ابشر پورٹل کے ذریعے آن لائن ہوگی۔ نیلامی میں سعودی شہریوں سمیت مقیم جو غیر ملکی ہیں وہ بھی حصہ لے سکتے ہیں اور اپنی پسند کی نمبر پلیٹ خرید سکتے ہیں۔ محکمہ نے کہا گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی نمایاں نمبر پلیٹس کی نیلامی میں شرکت کرنے کے لیے ابشر اکاؤنٹ کا ہونا ضروری ہے۔ رجال الماء اور محائل اسیر میں اسکول بند۔ موسلادھار بارش کے امکان اور غیر یقینی موسم کے باعث محائل اسیر اور رجال الماء میں آج اسکول بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ محائل اسیر اور رجال الماء میں دن بھر مطلع آلود رہے گا، جبکہ موسلادھار بارش کے بعد سیلابی ریلوں کا امکان ہے۔ محکمہ تعلیم نے کہا کہ طلباء اور اساتذہ کی سلامتی کے لیے آج تدریسی عمل آن لائن ہوگا۔ محکمے نے کہا کہ تمام اساتذہ اور انتظامی عملہ آن لائن ڈیوٹی دے گا۔ واضح ہے کہ محکمہ موسمیات نے کہا کہ سعودی عرب کے بیشتر ریجنز میں رواں ہفتے کے دوران موسم غیر یقینی رہے گا، جبکہ مکہ مکرمہ سمیت دیگر ریجنز میں بارش بھی ہوگی۔ سعودی لڑکی نے انجانے معمر شخص کو گردہ عطیہ کر دیا۔ سعودی لڑکی نے اپنا ایک گردہ ایک انجانے معمر شخص کو عطیہ کر دیا۔ لڑکی کا کہنا تھا کہ مجھے خوشی ہے کہ میری وجہ سے ایک مریض کو مشکلات سے چھٹکارا مل گیا۔ الاخباریہ کے مطابق 20 سالہ سعودی لڑکی نے بتایا کہ گردہ عطیہ کر کے مجھے دلی سکون ملا۔ پچھلے 10 سالوں سے میرا یہ خواب تھا کہ کسی کو گردہ عطیہ کروں اور میری خواہش پوری ہوگی۔ اس کا صلہ میں اللہ تعالیٰ سے ہی چاہتی ہوں۔ انہوں نے مزید کہا سوشل میڈیا پر ان لوگوں کے حالات دیکھا کرتی تھی جو گردے کے امراض کا شکار ہو کر تکالیف سے گزرا کرتے تھے۔ ان کی تکالیف دیکھ کر میرے دل میں بے چینی ہوتی تھی اور یہ بھی سوچا کرتی تھی کہ کس طرح میں اپنی سطح پر کوئی رضاکارانہ کام کر سکتی ہوں۔ اسی سوچ کے تحت میں نے گردہ عطیہ کرنے کے لیے خود کو رجسٹر کرایا۔ کنگ سلمان ہاسپٹل سے مجھے کال آئی جہاں تمام طرح کے میڈیکل ٹیسٹ وغیرہ کرنے کے بعد گردہ عطیہ کرنے کے مراحل سے گزری۔ سعودی لڑکی کا کہنا تھا جو کچھ میں نے کیا وہ صرف اللہ کی رضا کے لیے اور یہ سوچ کر کہ کسی کو میری ذات سے فائدہ ہو جائے تو اس کا بدلہ مجھے صرف اللہ تعالیٰ ہی دے گا۔ سعودی عرب نیپال میں مقابلہ حسن کرت کی میزبانی کرے گا۔ سعودی وزارت اسلامی امور اور دفتر رہنمائی کے تحت نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو میں مقابلہ حسن کرت کا دوسرا ایڈیشن 21 اور 22 دسمبر کو ہوگا۔ ایس پی کے مطابق نیپال کی مختلف ریاستوں اور گورنریٹس کے 400 سے زیادہ شرکاء کوالیفائرز مرحلے میں شرکت کریں گے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔